इंतहाई काबिल सद एहतराम मेरे मोहतरम व मुकर्रम मुअज़्ज़ज़ सामीन हज़रात, आज के इस खुतबा जुमा में रियाकारी, दिखलावा और शोहरत, इस मौजू पर मैं आप हज़रात के सामने चंद एक मारूज़ात अर्ज़ करूँगा। दुआ है कि अल्लाह ताला हक़ सच कहने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और जो कुछ कहा जाए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मुझको और आपको उस पर अमल की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। अज़ीज़ो दोस्तों, अल्लाह ताला के यहाँ इबादत के लिए शर्त लाज़िम इखलास है कि सिर्फ़ अल्लाह ही की रज़ा के लिए कोई अमल करना, ये कबूलियत इबादात के लिए शर्त लाज़िम है। इखलास की ज़िद रिया और सुमआ है। रिया कहते हैं दिखलावा और सुमआ कहते हैं सुनाना, यानी कोई बंदा कोई अमल करे लोगों को दिखाने के लिए या लोगों को सुनाने के लिए। रिया और सुमआ एक ऐसी मुज़म्मती और काबिल तर्क चीज़ है कि जो तमाम इबादात को जड़ से ख़त्म कर देती। इबादात का नूर बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। रिया, दिखलावा, इसकी तारीफ़ क्या है? पहले ये बात समझ लें कि इबादत रब की हो लेकिन मकसूद शोहरत और दिखलावा हो, कि हम सजदा तो रब के सामने टेकें लेकिन दिखा रहे हों लोगों को, या हम माल तो सदका समझकर, ज़कात समझकर खर्च करें लेकिन मकसूद उससे शोहरत हो, मसनूई इज़्ज़त हो या अपनी नाक की हिफाजत हो। इन सारी चीज़ों को रिया कहते हैं। यहाँ पर एक बात नोट कर लें और इंतहाई अहम बात है, रिया का ताल्लुक देखने से नहीं। क्यों जी? रिया का ताल्लुक देखने से नहीं, रिया का ताल्लुक दिखलाने से है। एक बंदा पूरे इखलास के साथ अल्लाह की इबादत कर रहा है और उसके पेश नज़र अल्लाह ही अल्लाह है, अब उसको करोड़ों लोग देख रहे हों, ये रियाकारी नहीं। और कोई बंदा ऐसा है जो दिखलावे की नीयत से अमल कर रहा है, उसको कोई भी नहीं देख रहा, वो रियाकारी होगी। लिहाजा मैंने कहा ये बात समझ लें कि रिया का ताल्लुक देखने के साथ नहीं, दिखलाने के साथ है। बाज़ औक़ात हम ये होता है कोई इबादत कर रहे होते हैं, लोग देखना शुरू करते हैं, हम इबादत तर्क कर देते हैं। देखने से कुछ नहीं होता, दिखलावा ना हो। इबादत के शुरू में ही ये चीज़ ना हो कि लोग मुझे देखेंगे तो मुझे हाजी कहेंगे, लोग मुझे देखेंगे तो मुझे सूफ़ी कहेंगे, लोग मुझे देखेंगे तो लोग मुझे सखी कहेंगे, ऐसा शुरू में ना हो। लिहाजा ऐसा शख्स जो सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए अमल करे, फिर उसको जितने मर्जी लोग देखते रहें, इबादत में कोई फ़र्क नहीं आएगा। इस पर मैं चंद एक आयात कुरान पाक से और कुछ अहादीस आप हजरात की खिदमत में लाया हूँ। पहली आयत जो मैंने तिलावत की, फरमाया मन काना युरीदु हर्सल आखिरती नज़िद लहू फी हर्सी। जो शख्स आखिरत का तालिब है, कोई भी अमल करते वक्त आखिरत का तालिब है, फरमाया नज़िद लहू फी हर्सी, अल्लाह ताला आखिरत में उसे और बढ़ाकर अता फरमाएगा। व मन काना युरीदु हर्सद दुनिया, और जो शख्स दुनिया की खेती का तालिब है, नुअतिही मिनहा, अगरचे उसे दुनिया में कुछ मिल भी जाए,
وما لہ فی الآخرۃ من نصیب، فرمایا آخرت میں اس کا کوئی حصہ نہیں ہوگا۔ دوسری آیت سورہ البقرہ سے فرمایا بلا من اسلم وجہہ للہ، کیوں نہیں، ہاں وہ شخص جو صرف اللہ کی رضا کے لیے اسلام لایا، وجہہ للہ، اللہ کے لیے، اللہ کو دکھانے کے لیے مسلمان ہوا، وَهُوَ مُحْسِنٌ، اور پھر اس نے نیک کام بھی اللہ کی رضا کے لیے کیے، فرمایا وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ عِنْدَ رَبِّهِ، تو پھر اللہ تعالیٰ کی جناب میں اس کے لیے بہت زیادہ اجر ہے۔ تیسری آیت فرمایا وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ، جو کچھ بھی تم خرچ کرو صرف اللہ کے لیے خرچ کرو۔ اور چوتھے نمبر پر جو آیت ہے وہ مشہور آیت سورہ ماعون کی الذین هم یراؤون، پیچھے فرمایا فویل للمصلین، ہلاکت ہے نمازیوں کے لیے۔ تو بھئی نمازیوں کے لیے تو وعدے ہیں، جنت کے وعدے ہیں، تو یہاں تو فرمایا بے نمازیوں کی بات نہیں ہو رہی، نمازیوں کی بات ہو رہی ہے کہ کچھ نمازی بھی ایسے ہیں جو اس قابل ہیں کہ وہ ہلاک ہو جائیں۔ وہ کون ہے؟ فرمایا الذین هم یراؤون، وہ نمازی ہیں جو لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 4 مقامات پر دکھلاوے کی مثال دی کہ ریاکاری کے لیے، دکھلاوے کے لیے جو عمل کیا جاتا ہے اس کی مثال کیا ہے۔ چنانچہ پہلی سورہ البقرہ فرمایا اَيَوَدُّ أَحَدُكُمْ ان تکون لہ جنت من نخیل وَأَعْنَابٍ، کوئی شخص ایسا ہے کہ جو ایسا ہے کہ اس کا باغ ہے، اس میں کھجوریں ہیں، انگور ہیں، آگے فرمایا لہو من کل الثمرات، ہر طرح کے پھل ہیں اس میں، فرمایا کہ فَأَصَابَهُ الْكِبَرُ، ایسا شخص ہے کہ جس کا باغ ہے اور وہ باغ پھلوں سے لدا پڑا ہے، اور پھر اب وہ شخص بوڑھا ہو گیا، فَأَصَابَهُ الْكِبَرُ وَلَهُ ذُرِّيَّةٌ ضُعَفَاءُ، اور اس کے بچے بھی ابھی چھوٹے چھوٹے ہیں۔ فرمایا کہ فَأَصَابَهَا إِعْصَارٌ، اچانک اس پر کوئی، اس کی فصل پر، اس کی کھیتی پر کوئی آگ کا بگولا آ جائے جس میں آگ ہو، فاحترقت، اور وہ سب کچھ کو جلا کر راکھ کر دے۔ فرمایا آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایسے شخص کی پھر کیا حالت ہوگی۔ اس کے بڑھاپے کا ایک ہی سہارا تھا اور وہ اس کا باغ ہے، باغ بھی ماشاءاللہ بڑا اچھا ہے، پھلوں سے لدا پڑا ہے، اور پھر اس کی اولاد بھی ابھی چھوٹی ہے، یہ نہیں کہ اولاد بچے بڑے ہیں چلو سنبھال لیں گے، ایسا بھی نہیں ہے۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ایسا شخص ہو اور اس کے جو کل پونجی ہے ایک دم ختم ہو جائے، اس پر کیا گزرے گی۔ فرمایا ریاکاری کے لیے عبادت کرنے والا شخص بھی ایسا ہی ہے۔ سردیوں کا موسم ہے، ٹھنڈے پانی سے وضو کیا، بستر کو چھوڑا۔ آج کل گرمیاں ہیں، گرمی کے موسم میں پسینے سے شرابور مسجد میں آیا نماز پڑھنے کے لیے، اور پھر نماز میں کیا ہوا کہ اس کے ذہن میں دکھلاوا اور ریاکاری آ گئی۔ فرمایا جس طرح وہ شخص جس کا سب کچھ جل گیا وہ کفے افسوس مل رہا ہے، ایسے شخص کی بھی حالت یہی ہے کہ یہ ریاکاری اس کی ساری عبادت پر پانی پھیر دے گی، جڑ سے ختم کر دے گی۔ یہ تو ایک مثال ہو گئی۔ دوسری مثال اللہ تعالیٰ نے سورہ الابراہیم میں ارشاد فرمائی
فرمایا مثلُ کفروا بربہم اعمالہم کرمادٍ اشتدت بہ الریح فی یوم عاصف، کہ وہ شخص جو کافر ہیں اور اچھے عمل کرتے ہیں لوگوں کو دکھانے کے لیے، فرمایا ان کے ان اعمال کی مثال ایسے ہے جیسے راکھ کا ڈھیر ہوتا ہے۔ اب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ راکھ کا ڈھیر پڑا ہوا ہے، ایک دم ہوا آئے گی تو سارے ڈھیر کو اڑا کر لے جائے گی۔ فرمایا ان کے عمل کی بھی مثال یہی ہے کہ عمل کا ڈھیر تو بہت بڑا لگا لیا، لیکن ریاکاری کی وجہ سے، دکھلاوے کی وجہ سے سارا عمل ضائع ہو گیا۔ تیسری مثال سورہ النور میں فرمایا والذین کفروا بربہم اعمالہم کسراب بقیعۃ یحسبہ الظمآن ماء، کہ ایسے لوگوں کی مثال ایسے ہے جیسے کہ سراب۔ سراب آپ جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ یہ ہم ریگستان میں سفر کر رہے ہوں، یا ریگستانی آج کل گرمیوں میں دوپہر کے وقت چلچلاتی دھوپ میں ہم سڑک پر سفر کر رہے ہوں، دور سڑک پر ہمیں کوئی چیز چمکتی ہوئی نظر آتی ہے، ہم سمجھتے ہیں یہ پانی ہے، لیکن وہ پانی نہیں ہوتا، وہ کیا ہوتا ہے؟ وہ پانی کا دھوکہ ہوتا ہے۔ سراب کہتے ہیں پانی کے دھوکے کو، کہ ایک شخص ریگستان میں سفر کر رہا ہے، پانی سمجھ کر پیاسا ہے، پانی سمجھ کر وہ لپکا اس طرف جدھر اس کو نظر آ رہا تھا، بیچارہ ہانپتا ہانپتا وہاں پہنچا۔ جب وہاں پہنچا تو وہ تو پانی نہیں تھا، پانی کا کیا تھا؟ دھوکہ تھا۔ فرمایا ریاکاری کے لیے نیک عمل کرنے والوں کی مثال بھی ایسے ہی ہے، جو اعمال وہ کر رہے ہیں اور اس کے بدلے میں ان کو جو جنت اور اجر، آخرت میں اجر نظر آ رہا ہے، ریاکاری کی وجہ سے ان کا سارا اجر ضائع ہو رہا ہے۔ بھائی سمجھ آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ اچھا جی، چوتھی مثال سورہ الفرقان میں، اور آپ دنگ رہ جائیں گے کہ کیسے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اس میں۔ فرمایا وَقَدِمْنَا إِلَى مَا عَمِلُوا مِنْ عَمَلٍ، ہائے بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ وہ اعمال کے ڈھیر لے کر کل قیامت والے دن اللہ کے دربار میں پیش ہوں گے۔ فرمایا فَجَعَلْنَاهُ، پھر ہم آئیں گے، پھر ہم آئیں گے۔ اللہ فرماتا ہے جب ہم آئیں گے، ہم دیکھیں گے، ہمیں پتا چلے گا کہ ان کے اعمال ریاکاری کے لیے ہیں۔ فرمایا فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا، اللہ فرماتا ہے کہ ان کے اعمال لوگوں کو دکھانے کے لیے ہوں گے، ریاکاری کے لیے ہوں گے۔ هَبَاءً مَنْثُورًا، ہم ٹھوکر کے ساتھ ان کے اعمال کو ہوا میں تحلیل کر دیں گے، کوئی حیثیت نہیں ہوگی ایسے اعمال کی۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ رکھے۔ تو یہ میں نے چند آیات بھی سنا دی خالص اللہ کی عبادت کرنے پر، اور قرآن پاک میں سے 4 مختلف مقامات سورہ البقرہ، سورہ النور، سورہ الفرقان اور سورہ الابراہیم سے 4 مختلف مقامات سے مثالیں بھی دے دی کہ ریاکاری کی کیا حیثیت ہے۔ کیوں بھئی بات آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی؟ بولیں ذرا، چلیں جی آگے۔ اچھا جی، اب میں آپ حضرات کے سامنے چند ایک احادیث بھی پیش کر دوں اس موضوع پر۔ پہلی حدیث میں یہ ہے کہ تمہیں تمہاری نیتوں پر اجر ملے گا، اور یہ حدیث ہے مسلم شریف سے، باب تحریم ظلم المسلم۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، ان اللہ لا ينظر الى صورکم واموالکم، اللہ تعالیٰ تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا،
ला यंजुरु इला सुवरिकुम, तुम्हारी सूरतें नहीं देखता, और ना ही तुम्हारे माल देखता है, केड़ा कितना बड़ा मालदार है, कौन कितना बड़ा पैसे वाला है, अल्लाह ताला को इसकी कोई परवाह नहीं। ना तुम्हारी सूरतों को देखता है, हुसन नहीं देखता अल्लाह। अल्लाह क्या देखता है? फरमाया वलाकिन यंजुरु इला कुलूबिकुम व आमालिकुम, अल्लाह ताला तो तुम्हारे दिलों की नीयतों को देखता है, तुम्हारे आमाल को देखता है। तो भाई अजीजों दोस्तों, अब आप हजरात को समझ आ गई होगी कि आमाल में इखलास कितनी बड़ी चीज है। दूसरी हदीस इब्ने माजा शरीफ से बाबुन नियति अन अबी हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्नमा युबासु अला निय्यातिहिम। तवज्जो कर ले, सरकार फरमाते हैं कि तुम कल क़यामत वाले दिन जो उठाए जाओगे ना, तुम्हारा जो हशर होगा, फरमाया तुम्हारा हशर तुम्हारी नीयतों पर होगा। किस पर होगा जी? बोले जरा। नीयतों पर। क़यामत वाले दिन आमाल का बदला नीयतों पर मिलेगा। वो बुखारी शरीफ की पहली हदीस बाबुन नियति अलल ईमान, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, इन्नमल आमालु बिन्नियात, मशहूर हदीस। और यहां फरमा दिया कि इन्नमा युबासु अला निय्यातिहिम, कि तुम्हारा क़यामत वाले दिन जो हशर होगा किस पर होगा? तुम्हारी नीयतों पर। ला इलाहा इल्लल्लाह। अच्छा जी, तीसरी हदीस इस सिलसिला में, अगर कोई बंदा ऐसा है उसने अच्छी नीयत के साथ अमल करने की नीयत की, अमल नहीं कर सका, अमल नहीं कर सका, नीयत उसकी ठीक थी, उज़र की वजह से। जैसा कि हम आमतौर पर सुनते हैं कि एक बंदा घर से मस्जिद में जमात के साथ नमाज पढ़ने की नीयत से निकला, जमात रह गई, जमात रह गई तो उसे जमात का अजर मिलेगा, ये आपने सुना हुआ। इसी तरह मैं कह रहा हूं कि कोई बंदा ऐसा है कि उसने नीयत अच्छी के साथ अमल करना चाहा लेकिन उज़र की वजह से रह गया, अल्लाह ताला उसकी नीयत का उसे अजर अता फरमाएगा। एक जगह फरमाया नीयतुल मुमिनी खैरुम मिन अमली। कभी ऐसा होता है कि मोमिन की नीयत उसके अमल से बेहतर होती है। अब इस पर हदीस सुन ले। अबू दाऊद शरीफ की रवायत है, बाबुर रुखसती फिल उकूद मिनल उज़्र अन अनस इब्न मालिकिन, हजरत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी है, फरमाते हैं कि क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तबूक पर तशरीफ ले गए ना, तो कुछ लोग उज़र की वजह से रह गए। सरकार वापस तशरीफ लाए तो आपने ये जुमले इरशाद फरमाए जो बड़े अहम हैं। फरमाया क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लक़द तरक्तुम बिल मदीनति अक़वामन, तुम कुछ लोग ऐसे मदीने में छोड़ आए हो, तरक्तुम छोड़ आए हो, तुम कुछ लोग ऐसे हैं जो तुम्हारे साथ यहां गज़वे में नहीं आए, पीछे रह गए। और मासिर तुम मसीरन, तुम जहां कहीं भी सफर करोगे है। और फरमाया कि वला अनफक़तुम मिन नफ़क़तिन, तुम जो कुछ भी खर्च करोगे, वला अनफक़तुम मिन नफ़क़तिन, तुम जो कुछ भी खर्च करोगे, वला क़तअतुम मिन वादिन, तुम जिस भी वादी से जिस रास्ते से भी गुजरोगे, फरमाया इल्ला व हुम माकुम, वो तुम्हारे साथ है, फी इल्ला व हुम माकुम फी। कुछ लोग ऐसे हैं जिनको तुम छोड़ आए, कुछ लोग ऐसे हैं जो तुम्हारे साथ नहीं आए, जिनको तुम छोड़ आए हो।
اب تم یہاں پر آ کر جو بھی خرچ کرو گے، جس راستے سے گزرو گے، جہاں بھی سفر کرو گے، وہ لوگ تمہارے ساتھ ہیں ان تمام اعمال میں۔ اچھا بھئی، جیسے ہمیں تعجب ہو رہا ہے ویسے صحابہ کو بھی تعجب ہوا۔ قالو، انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ وَكَيْفَ يَكُونُ مَعَهُمْ، وہ کیسے ہمارے ساتھ ہو سکتے ہیں، وَهُمْ بِالْمَدِينَ، وہ تو مدینے میں، اسی تے نکلے ہیں سفر تے اور وہ لوگ تے مدینے نے، وہ ہمارے ساتھ کیسے ہو سکتے ہیں؟ اجر کے اعتبار سے تو سرکار نے فرمایا حسبهم العذر، کہ وہ ان کی نیت تھی نکلنے کی لیکن عذر نے انہیں روک دیا۔ اب آپ اندازہ کر لیں کہ ایک عمل کیا تو اس پر اجر ملا، اور ایک بندے نے نیت ٹھیک کی، عمل نہیں ہو سکا عذر کی وجہ سے، اجر اور ثواب اسے بھی ملے گا۔ روایات میں لکھا ہے کہ بدر میں کتنے شرکاء تھے؟ 313، لیکن جب حصہ ملنے لگا تو 313 کو نہیں ملا، 314 کو ملا، کہ ایک عثمان تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بدر شریک نہیں ہوئے، سرکار کے حکم سے مدینہ میں رہ گئے، بیٹی بیمار تھی، یعنی حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی زوجہ محترمہ جو دختر رسول تھی بیمار تھی، آپ کے حکم سے ان کی عیادت کے لیے رہ گئے۔ سرکار نے فرمایا 313 نہیں 314 نے، اور مال غنیمت دے وچ جڑے تساں حصے کرنے نے 313 نہیں کرنے، 314 کرنے نے۔ نیت تھی خالص اللہ کی رضا کے لیے جانے کی، لیکن عذر کی وجہ سے رہ گئے، عمل انشاءاللہ تعالیٰ پھر بھی ملے گا۔ جبکہ دوسری طرف ایک ایسا شخص ہے، بڑا مال لگایا، بڑی طاقت اور ہمت کے ساتھ میدان جنگ میں لڑا، لیکن نیت لوگوں کو دکھانے کی تھی، لوگوں کو دکھانے کی شہرت نیت تھی، نیت یہ تھی کہ دیکھنے والے کہیں گے وہی بڑا بہادر، بڑا وہی شیر پتر ہے۔ یاد رکھیں تمہارے اعمال کا دار و مدار کس پر ہے؟ تمہاری نیتوں پر۔ اچھا بھئی آگے چلتے ہیں۔ جو عمل اللہ کی رضا کے لیے ہوتا ہے اس عمل کی وجہ سے اللہ کی مدد ملتی ہے۔ اللہ کی مدد کب آتی ہے؟ اچھا دیکھو، تمہاری مشقوں سے، تمہاری محنت سے، تمہاری طاقت سے، تمہارے فیصلوں سے اللہ کی مدد نہیں آئے گی، اللہ کی مدد آئے گی تمہارے اخلاص پر۔ اس پر حدیث سن لیں، فرمایا کہ لا الہ الا اللہ، یہ نسائی شریف کی حدیث ہے۔ عن سعد عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال انما ینصر اللہ هذه الامہ، اللہ تعالیٰ اس امت کی مدد کرے گا بضعیفها بدعوتهم وصلاتهم واخلاصهم، اللہ تعالیٰ اس امت کی مدد کرے گا ان کے غریب لوگوں کی دعاؤں، ان کے مسکینوں کی نمازوں اور ان کے مسکینوں کے اخلاص کی وجہ سے۔ یہ نسائی شریف کی روایت ہے۔ اچھا بھئی عزیزو دوستو، اب ایک روایت اور سن لیں، جس روایت کا خلاصہ یہ ہے کہ جو بندہ اللہ کے لیے کوئی عمل کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے وہ عمل آسان کر دیتا ہے۔ بڑی ہی توجہ چاہیے آپ حضرات کی، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جو فرمان ہے یہ ہمارے لیے بہت اہم ہے۔ ویسے تو سارے بڑے اہم ہیں، لیکن نیتوں کے ضمن میں اور نیتوں کی مد میں یہ بیان، یہ آپ کا فرمان بڑا اہم۔ لا الہ الا اللہ۔ ابن ماجہ شریف کی روایت ہے، باب الہم من الدنیا، عن زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا یقول کہ وہ کہہ رہے تھے، کیا فرما رہے تھے؟ من کانت الدنیا ہمہ، ایک بندہ ایسا ہے جو کوئی عمل کرتا ہے دنیا کے لیے. کس کے لیے؟ بولو یار. یعنی اس کی نیت یہ ہے. فرمایا فرق اللہ علیہ امرہ، اللہ تعالی اس کے تمام کاموں کو بکھیر دیتا ہے، منتشر کر دیتا ہے. فرق اللہ علیہ امرہ، فرق سمجھتے ہیں نا، تفریق کرنا، جدا جدا کرنا. اللہ تعالی وہ کوئی چھوٹا سا بھی کام شروع کرتا ہے پورا نہیں ہو پاتا، نبڑتا نہیں انہوں، کیونکہ اس کے عمل کی بنیاد دنیا کی وہ کیا ہے نا، ریاکاری ہے، دنیا کو دکھانا ہے. اللہ کیا فرماتا ہے سن لے ذرا. اور ہم کوئی بھی عمل کرتے وقت اگر ہمارے کام میں برکت نہیں ہے، کام پورا نہیں ہوندا پیا تے اسی اپنی نیت ٹٹولیے کتنے نیت تے خراب نہیں. اس کے لیے سن لے فرمان. فرمایا کہ فرق اللہ علیہ امرہ وجعل فقرہ بین عینیہ، اللہ تعالیٰ اس کے فقر کو، اس کی محتاجی کو اس کی آنکھوں کے سامنے کر دیتا. بنیاد ہی غلط ہے. کوئی گل سمجھ آ رہی؟ کوئی نہ، بنیاد ہی غلط ہے. اب بنیاد غلط ہے. خشت اول میں نہد میں مار کج، تا سریا میں رود دیوار کج، کہ اگر مصری نے پہلی اینٹ ہی ٹیڑھی رکھ دی، دیوار آسمانوں تک لے جاؤ ٹیڑھی ہی ہوگی. تو بنیاد ہی غلط. اب کیا ہے؟ اب یہ ہے کہ کام جو ہے وہ متفرق ہو گئے، فقر آنکھوں کے سامنے آ گیا. ہائے ہائے. اور آگے کیا فرمایا؟ فرمایا وَلَمْ يَأْتِهِ مِنَ الدُّنْيَا إِلَّا مَا كُتِبَ لَهُ، غلط نیت کے ساتھ کوئی عمل کرو گے مشکل میں پھنس جاؤ گے، اپنے آپ کو کوفت میں ڈالو گے. سرکار فرماتے ہیں پھر بھی اسے وہی ملے گا جو اس کے مقدر میں ہے. الا ما کتب لہ. لیکن فرمایا ومن کانت الآخرہ نیتہ، جس شخص نے آخرت کی نیت کے ساتھ کوئی عمل شروع کیا، فرمایا جمع اللہ امرہ، اللہ تعالیٰ اس کے کاموں کو جمع کر دے گا. پہلے کیا فرمایا؟ فرق اللہ. اب فرمایا جمع اللہ. جو لوگوں کو دکھانے کے لیے عمل کرے گا اللہ اس کے کاموں کو منتشر کر دے گا، اور جو اللہ کی رضا کے لیے کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو کیا کرے گا؟ کاموں کو جمع کر دے گا. آئے ہائے. اور فرمایا وَجَعَلَ غِنَاهُ فِي قَلْبِهِ، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو غنا سے، بے نیازی سے بھر دے گا، پر کر دے گا. پہلے کے بارے میں فرمایا کہ فقر اس کو گھیر لے گا، اور اس کے بارے میں فرمایا کہ غنا، مالداری اللہ اس کے دل میں، وہ کیا کہتے ہیں نا کہ دل دا رئیس ہونا چاہیے، وہ دل کا رئیس ہوگا پھر. اور آگے کیا فرمایا؟ اللہ اکبر، عجیب جملہ. وَأَتَتْهُ الدُّنْيَا وَهِيَ رَاغِمَةٌ، اور پھر دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر آئے گی. لا الہ الا اللہ. تو بھائی عزیزو دوستو، ہم اپنی نیتوں کو ٹٹولے. اچھا جی آگے چلتے ہیں. ایک صحابی تھے ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سرکار کی خدمت میں آئے. توجہ کر لیں ذرا. یا رسول اللہ، ایک بندہ ہے، اس نے اللہ کی رضا کے لیے کوئی عمل کیا، لیکن اس کے دل میں یہ بھی آ گیا کہ لوگ بھی دیکھ لیں. کیوں جی؟ کہ لوگ بھی دیکھ لیں. تو کیا اس کو اجر ملے گا؟ سرکار نے کیا فرمایا؟ فرمایا فلا شیء لہ، سے کچھ نہیں ملے گا. حضرت ابو امامہ باہلی کہتے ہیں میں نے یہ سمجھا کہ میں شاید آپ کو اپنی بات اچھی طرح سمجھا نہیں سکا. پھر کہا، پھر آپ نے فرمایا فلا شیء لہ. پھر تیسری دفعہ
फिर कहा कि नहीं या रसूल अल्लाह, वो जिहाद तो अल्लाह की रजा के लिए कर रहा है, उसकी नीयत बिल्कुल ठीक है, वो अल्लाह की रजा के लिए ही कर रहा है, लेकिन फिर उसके दिल में यह भी आ जाता है अल्लाह भी खुश हो जाए, चलो कुछ लोग भी खुश हो जाए। सरकार ने फरमाया, ए अबू उमामा सुन लो ये बात कि इन्नल्लाह ला युक़बलुल अमलु इल्ला मा काना खालिसन वब्तगी वजहा। अल्लाह ताला तो उसी अमल का अजर अता फरमाएगा जो खालिस उसके लिए होगा। अल्लाहु अकबर। एक आखिरी हदीस सुनकर आप हजरात को बड़ी तवज्जो चाहिए, और इस जुमले में तो अभी तक तो नीयत के बारे में मैंने बताया, अब सुन लें जो गलत नीयत से करेगा उसका हाल क्या होगा। ये हदीस है मुस्नद अहमद इब्न हंबल की और मिशकात शरीफ के हवाला से, और बाब है बाबुर रिया व सुमा। फरमाया मन सल्ला युराई फकद अशरका वमन सामा युराई फकद अशरका वमन तसद्दक युराई फकद अशरका। जिस बंदे ने लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ी फकद अशरका, वो शिर्क कर चुका। जिस बंदे ने लोगों को दिखाने के लिए रोजा रखा उसने शिर्क किया। जिस बंदे ने लोगों को दिखाने के लिए क्या किया, सदका किया, फरमाया उसने शिर्क किया। अब आप हजरात तवज्जो कर ले, इस हदीस को जरा समझ ले थोड़ा सा। इसे कहते हैं शिर्के खफी। क्या कहते हैं जी? शिर्के खफी। एक है शिर्के जली। शिर्के जली ये है वो शिर्क की अकसाम जो वाज़े है, सारे ने पता, बुत के सामने सर झुकाना शिर्क है, गैरुल्लाह को पूजना शिर्क है, ये शिर्के जली की अकसाम। एक है शिर्के खफी, है शिर्क लेकिन वो खुफिया है। फकद अशरका, मैंने अशरका का तर्जमा किया वो शिर्क कर चुका। वो शिर्क, वो बोलो यार, क्या शिर्क कर चुका। जिस बंदे ने लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ी फकद अशरका, वो शिर्क कर चुका, वो मुशरिक हो चुका। इसलिए कि यहां पर जो लफ्ज आया है वो माजी का इस्तेमाल हुआ है, माजी का, मुजारे का नहीं, क्योंकि मुजारे में अंदेशा होता है पता नहीं काम हुआ है या नहीं हुआ। ये माजी का लफ्ज, आई हैव डन इट, ये हो चुका। फकद अशरका, शिर्क कर चुका। अब मैं आपको मिसाल दे देता हूं, जरा मिसाल से बात समझ आती, तो जो इधर करें। एक बंदा है वो नमाज पढ़ रहा है, नमाज में वो सजदे में चला गया। क्या जी? सजदे में चला गया। सजदे में गया ना जब वो, तो सजदे में उसने महसूस किया, और ये हदीस के अल्फाज है, मैं आपको मिसाल में समझा रहा हूं, ये हदीस के अल्फाज है। सजदे में उसने महसूस किया कि कोई मुझे देख रहा है। क्यों जी? हदीस में आता है ऐसे शख्स ने सजदे को लंबा कर दिया, तवील कर दिया। मिसाल के तौर पे सजदे में गया, मसलन उसका सजदा है कितना जी? 10 सेकंड का। मसलन उसका सजदा है 10 सेकंड का। अब 10 सेकंड तक उसने अल्लाह के लिए सजदा किया। 10वें सेकंड में उसे महसूस हुआ कि समवन वाचिंग यू, कोई उसे देख रहा है। उसने सजदे को तवील कर दिया, मसलन 15 सेकंड का कर दिया। अब आप समझे, 10 सेकंड का सजदा उसका किसके लिए था? अल्लाह के लिए। और ऊपर का जो 5 सेकंड है वो किसके लिए? वो जिसे दिखा रहा है उसके लिए। अब यहां पर इस बंदे के 2 माबूद हो गए। कितने जी? बोलो। एक तो अल्लाह के जिसके लिए सजदा कर रहा है, और एक वो माबूद के ऊपर वाले 5 सेकंड जिसे दिखाने के लिए उसने सजदा किया। फरमाया अब इस शख्स ने
जिस शख्स ने लोगों को दिखाने के लिए नमाज पढ़ी, फकद अशरका, उसने शिर्क किया, नहीं फकद अशरका, वो शिर्क कर चुका। भाइयों, अपनी नमाजों की खबर लें, अपने सदकात की खबर लें, अपनी नमाजों, अपने रोजों, अपनी ज़कात की खबर लें, इसलिए कि अल्लाह ताला गवारा ही नहीं करता कि कोई इबादत, और आप हैरान होंगे कारी साहब, किसी गुनाह के लिए अल्लाह ने शिर्क का लफ्ज नहीं बोला। चोर नू मुशरक नहीं आख्या, डाकू नू मुशरक नहीं आख्या, जानी नू, शराबी नू मुशरक नहीं आख्या। किसे मुशरिक कहा? फरमाया वो मुशरिक है जो नमाज पढ़ता है लोगों को दिखाने के लिए, रोजा रखता है लोगों को दिखाने के लिए, सदका करता है लोगों को दिखाने के लिए। अच्छा भाई, यहां पर एक बड़ी अहम बात यह भी समझ लें, बाज औकात ना रिया का वहम होता है। क्या होता है जी? रिया का असल में शैतान का मकसद होता है इबादत छुड़ाना। मिसाल के तौर पे कोई बंदा है, उसने अल्लाह की रजा के लिए कोई अमल शुरू किया, क्यों भाई? खालिस अल्लाह की रजा के लिए, मसलन उसने मस्जिद में बैठ के दुआएं मांगनी शुरू कर दी। अब चंद दिन गुजरे तो लोगों ने देखना शुरू कर दिया। अच्छा भाई, लोका आखना शुरू कर छड़िया, भाई बड़ा चंगा बंदा है, वेखा रो रो के दुआवां मांगदा है पिया। इसके दिल में ये आया कि ये तो रियाकारी है, लोकी वेंदे ने पे, तारीफ करते ने पे, ये तो रियाकारी है। याद रखना, ये रियाकारी नहीं है, ये रियाकारी का वहम है, ये रियाकारी का वहम है। असल में ये होता है, ये बात शैतान, तेनू तो लोकी वेंदे ने पे, वो की करदा, वो छड्ड ही देंदा है। लै भाई लोकी वेंदे ने पे, मते रियाकारी ना हो जाए, वो छड्ड ही देंदा है। ना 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 ना, आप करते रहे। अच्छा, लोगों के मिजाज में मुस्तकिल मिजाजी नहीं है, 2-4 दिन आपकी तारीफ करेंगे, फिर जब उनको पता चलेगा कि ये तो बंदा पक्का है, फिर तारीफ छोड़ देंगे, लोग कुछ नहीं कहेंगे, आप अपने काम में लगे रहें। अच्छा, इस पर एक हदीस भी सुन लें। मुस्लिम शरीफ की रिवायत, अन अबी ज़र्रिन, हजरत अबू ज़र्र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रावी है, काला, फरमाते हैं किसी ने पूछा, अरअयतर रजुल, कि या रसूलल्लाह, एक बंदा है, ऐसा है, योमलुल अमल, वो कोई नेक अमल करता है, मिनल खैर, कोई अच्छा काम करता है, व युहमदुन नासु अलैहि, लोग उस पर उसकी तारीफ शुरू कर देते हैं। जेड़ी कैफियत साडे नाल हुंदी है, वो समझा रही गल कोई ना? हमारे साथ होता है कि नहीं होता कि जनाब हम नेक अमल शुरू करते हैं, लोग तारीफें शुरू कर देते हैं। तो सरकार ने क्या फरमाया? फरमाया, तिलका आजिलु बुशरल मुमिन, तिलका आजिलु बुशरल मुमिन। लोग अगर तारीफ करते हैं तो ये ऐसे बंदे के लिए जल्द खुशखबरी है। एक तो खुशखबरी है ना जो आखिरत में मिलेगी, अगर इसी दुनिया में तारीफें शुरू हो जाए तो ये तो फिर मोमिन को दुनिया में ही खुशखबरी मिल गई। लेकिन शर्त यह है कि नीयत क्या हो। मैंने शुरू में बताया था कि रियाकारी का ताल्लुक देखने के साथ नहीं, रियाकारी का ताल्लुक देखने के साथ नहीं, रियाकारी का ताल्लुक दिखलाने के साथ है। एक बंदा अल्लाह की रजा के लिए अमल कर रहा है, उसे 1, 2, 4 नहीं करोड़ों लोग देखे, उसका अमल ठीक है, देखने से क्या है? दिखलावा जब तुम्हारे दिल में आएगा तब रियाकारी शुरू होगी। लिहाजा अगर कोई अमल आप शुरू करते हैं अल्लाह की रजा के लिए, लोग देखना शुरू कर देते हैं, तारीफ करना शुरू कर देते हैं, आप उस पर रंजीदा ना हो, आप अमल जारी रखें। अल्लाह ताला मुझको आपको अमल की तौफीक अता